सबक नंबर 1 हमद। राज़िक का मतलब है रिज़्क़ देने वाला। हलकत का मतलब है लोग। एहसान का मतलब है अच्छा सलूक। राज़िक अल्लाह ताला हम सब का राज़िक है। सूरज आग का गोला है। रात आराम के लिए है। हम सब का मालिक और राज़िक कौन है? अल्लाह ताला। हम सब किसकी उम्मत है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अल्लाह ताला की इन नेमतों के बारे में एक जुमला लिखें। दिन, अल्लाह ताला ने दिन काम के लिए बनाया। रात, अल्लाह ताला ने रात आराम के लिए बनाई है। मैं अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाती है। हमद। रात को अंधेरा हो जाता है, हम फल और सब्ज़ियाँ खाते हैं। सबक नंबर 2 नात। मुसलमान, हम मुसलमान हैं। सादिक का मतलब सच्चा है। अमीन का मतलब अमानतदार है। आप सल्लल्लाहु ने घर घर क्या पैगाम पहुँचाया? इस्लाम का। नात में आप सल्लल्लाहु की कौन सी खूबियों का जिक्र है? सादिक और अमीन। सब मुश्किलों का हल है दीनी निज़ाम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम ऊंचा है हर एक से। इस्लाम का पैगाम पहुँचाया घर घर दीनी निज़ाम में। मुकाम अमीन। मेरा तारुफ, मेरा नाम आयशा है। मैं जमात अव्वल में पढ़ती हूँ। मेरे स्कूल का नाम दार अरकम है। मेरा पसंदीदा फल आम है। मेरे दोस्त का नाम ईमान है। सबक नंबर 3 हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। महबूब का मतलब है प्यारा। नवासा का मतलब बेटी का बेटा। हैरान का मतलब है परेशान। प्यार, आप सल्लल्लाहु बच्चों से प्यार करते थे। सच, हमेशा सच बोलो। इज़्ज़त, बड़ों की इज़्ज़त करें। अल्लाह ताला के महबूब नबी कौन है? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नन्हे बच्चों से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन किस तरह प्यार करते थे? गोद में ले लेते। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासों के नाम लिखें। हसन और हुसैन। आप सल्लल्लाहु बच्चों से बेहद करते थे मोहब्बत प्यार। आप सल्लल्लाहु ने फरमाया बच्चे अल्लाह ताला के बागों के फूल हैं। आप सल्लल्लाहु बच्चों को इस्लाम का मुस्कुरा कर जवाब देते। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। आपके वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला था। आपकी वालिदा का नाम हज़रत आमना था। आपका लक़ब सादिक और अमीन है। आप पर कुरान मजीद नाजिल हुआ। सबक नंबर 4 मेरा घर। सेहन, खुली जगह, देखभाल, ख्याल रखना, रंग बिरंगे मुख्तलिफ रंगों के। बाग में फूल हैं। दरख्त, ये दरख्त आम का है। अखबार, दादा जान अखबार पढ़ते हैं। अली का घर कैसा है? कुशादा और हवादार। अली और बानो शाम को कहाँ खेलते हैं? बाग में आम के कितने दरख्त हैं? 2। दादा जान सुबह के वक्त सेहन में बैठकर अखबार पढ़ते हैं। बावर्ची खाने में खाना बनाते हैं। घर को साफ रखना चाहिए। कहानी कछुआ और खरगोश। एक कछुआ और खरगोश दोस्त थे। एक दिन दोनों ने दौड़ लगाई। खरगोश ने सोचा थोड़ी देर दरख्त के नीचे आराम कर लिया जाए। कछुआ आहिस्ता आहिस्ता चलता रहा और जीत गया।
سبق نمبر 5 مل جل کر رہنا، خیال رکھنا، دیکھ بھال کرنا، خوشگوار، دلکش، ہمدرد، درد مند، عزت، بڑوں کی عزت کریں، خوشگوار، آج موسم خوشگوار ہے، ہاتھ بٹانا، میں اپنی امی کا ہاتھ بٹاتی ہوں، آمنہ کیسی لڑکی ہے، اچھی اور ہمدرد۔ گاؤں کے پاس لوگوں کا مفت علاج کون کرتا ہے؟ آمنہ کے ابو۔ آمنہ کی امی کیا کام کرتی ہے؟ محلے کے بچوں کو مفت پڑھاتی ہیں۔ مشکل وقت میں گاؤں کے لوگ کیا کرتے ہیں؟ ایک دوسرے کے کام آتے ہیں۔ گاؤں کے لوگ ایک دوسرے کی بہت عزت کرتے ہیں۔ آمنہ کے ابو جان ڈاکٹر ہیں۔ آمنہ کی دادی جان محلے کے بچوں کو قرآن مجید پڑھاتی ہیں۔ میرا پالتو جانور، میری بلی کا نام مانو ہے، اس کا رنگ سفید ہے، اس کی 2 آنکھیں ہیں، اس کی 1 دم ہے، وہ دودھ پیتی ہے، مجھے میری بلی بہت پسند ہے۔ سبق نمبر 6 آصد اور تابش کی دیانتداری۔ انعام، تحفہ، بٹوا، روپے رکھنے کی، جیبی بیگ، پریشانی، فکر مند۔ اسکول میں اسکول کا نام دار ارقم ہے، فرض علم حاصل کرنا فرض ہے۔ انعام، مجھے اول آنے پر انعام ملا۔ دونوں بھائی اسکول سے کہاں جا رہے تھے؟ گھر واپس جا رہے تھے۔ اسد کی نظر کس چیز پر پڑی؟ بٹوے پر۔ کارڈ پر کیا لکھا تھا؟ کارڈ پر پتہ لکھا تھا۔ اسد اور تابش نے کیا لینے سے انکار کیا تھا؟ روپے لینے سے۔ اسد اور تابش جا رہے تھے گھر۔ اسد کی نظر پڑی بٹوے پر۔ انکل انعام کے 2 بچوں کو دینا چاہتے تھے روپے۔ کہانی انگور کھٹے ہیں۔ ایک لومڑی بہت بھوکی تھی، وہ ادھر ادھر کھانے کی تلاش میں دھو رہی تھی۔ آخر وہ ایک باغ میں پہنچی۔ باغ میں پکے ہوئے انگوروں کی بیلیں لگی ہوئی تھیں۔ یہ بیلیں بہت اونچی تھیں۔ لومڑی نے ان تک پہنچنے کے لیے بہت چھلانگیں لگائیں، لیکن وہ ان تک نہ پہنچ سکی۔ آخر جب وہ تھک گئی تو کہنے لگی، انگور بہت کھٹے ہیں، میں انہیں نہیں کھاتی۔ اس طرح وہ انگور کھائے بغیر ہی باغ سے چلی گئی۔ سبق نمبر 7 میں اچھا بچہ ہوں۔ لباس، کپڑے، دل لگا کر شوق سے کلی کرنا، منہ میں پانی بھر کر پھینکنا۔ صحت، میری صحت اچھی ہے۔ صاف ستھرا، میں صاف ستھرا رہتا ہوں۔ جراثیم بیمار کرتے ہیں۔ عادل کیسا بچہ ہے؟ عادل ایک اچھا بچہ ہے۔ عادل کس کی بات مانتا ہے؟ عادل اپنی امی کی بات مانتا ہے۔ بازار کی چیزیں کیوں نہیں کھانی چاہیے؟ صحت کے لیے اچھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ کیسے لوگوں سے محبت کرتا ہے؟ پاک صاف رہنے والوں سے۔ عادل ہمیشہ صاف ستھرا رہتا ہے۔ جراثیم بیماری پھیلاتے ہیں۔ بازار کی چیزیں کھانا صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ اپنے دوست کی اچھی عادات کے بارے میں 2 سے 3 جملے تحریر کریں۔ سچ بولنا، بڑوں کی عزت کرتا ہے، دوسروں کی مدد کرتا ہے۔